खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ो, खुदावंद आप सबको बरकत दे और खुदावंद का इत्मीनान और तसल्ली हमेशा आपके साथ रहे। आज हम देखेंगे यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील 3 बाब और इसकी 16वीं आयत। बेशक ये बाइबल मुकद्दस की मरकज़ी और मशहूर तरीन आयत है, क्योंकि ये अंजील की खुशखबरी को बड़ी सादगी और सफाई और सच्चाई से बयान करती हुई नज़र आती है। इस आयत में वो सारी तालीम नहायत मुख्तसर अल्फाज में बयान की गई है जो यीशु मसीह नई पैदाइश के सिलसिले में निकोदीमस को देते हुए हमें नज़र आते हैं। और आयत का पहला हिस्सा, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। यहाँ पर मेरे अजीज़ो, खुदा जो अनक्रिएटर क्रिएटर बीइंग है, यीशु मसीह अपने बाप को जाहिर करते हुए नजर आते हैं कि खुदा है जो मोहब्बत का खुदा है और जिसकी फितरत में मोहब्बत ही मोहब्बत है। वो मोहब्बत से भरा हुआ है और उसका खासा मोहब्बत है। और यहाँ पर जो लफ्ज़ अगापे यूनानी ज़ुबान में आया है मोहब्बत के लिए, उसका मतलब भी यही है, खुदा की सी मोहब्बत, अनकंडीशनल लव, जिसमें कोई शर्त मौजूद नहीं है, कोई कंडीशन मौजूद नहीं है, बल्कि ला महदूद मोहब्बत को जो खुदा की ज़ात अक़दस के अंदर हमें नज़र आती है, वो हमें नज़र आती है कि वो किस तरह से दुनिया से मोहब्बत रखता है। वो दुनिया जिसमें तमाम की तमाम नस्ल इंसानी, बनिनो इंसान, जिसमें कोई कैद मौजूद नहीं है, कोई फ़िरका, कोई मज़हब, कोई कौम, कोई उम्मत, कोई कबीला हो, बल्कि तमाम की तमाम दुनिया जो है वो शामिल है जिससे खुदा मोहब्बत रखता है। और याद रखिएगा, खुदा इंसान के गुनाहों या दुनिया की बदी से भरे हुए निज़ाम से मोहब्बत नहीं रखता, बल्कि वो इंसान से मोहब्बत रखता है जिसको उसने अपनी शबी और अपनी लाइकनेस पर बनाया है। और उस इंसान की वो हलाकत नहीं चाहता, क्योंकि खुदा उस मकसद को जो वो नस्ल इंसानी के लिए रखता है, गुनाह के सबब से हम देखते हैं कि किस तरह से वो दूरी पैदा हो गई और किस तरह से फिर वो मकसद जो है वो हमें नज़र आता है कि खुदा दुनिया से मोहब्बत रखता है। क्यों मोहब्बत रखता है? क्योंकि उसने अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया ताकि फिर से उन्हें मोल ले सके। और वो मकसद जो वो बनाए आलम से पेशतर नस्ल इंसानी के लिए रखता है, इस मकसद और इसकी मोहब्बत की वुसअत इस हकीकत से ज़ाहिर और साबित होती है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। ये उसके लामहदूद प्यार का इजहार है कि वो बागी गुनाहगारों के बदले अपना बेमिसाल बेटा देने को राज़ी हो गया। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हर एक इंसान को निजात मिल गई है। ज़रूर है कि इंसान पहले उस काम को कबूल करे जो मसीह ने उसकी खातिर किया है। क्या वो काम है जो मसीह ने मेरे और आपके लिए किया है? उसने उस लानती मौत को मेरे और आपके लिए कबूल किया है। उसने उन गुनाहों को, उन दुखों को, मुसीबतों को, परेशानियों को जो मेरी और आपकी ज़िंदगी का हिस्सा था, उसने अपनी ज़िंदगी में अपने ऊपर ले लिए और सलीब पर कफारा के वसीला से उसने उन तमाम तर चीज़ों से हमें छुटकारा दिया है, लानतों से, दुखों से, मुसीबतों से, परेशानियों से। और अब ज़रूरत है कि हम उस मौत को जो मसीह यीशु ने हमारी खातिर सही है, हम उस यीशु अल मसीह पर जो है वो ईमान लेकर आए। और पालूस रसूल तो खुदा की इस मोहब्बत को इस तरह से भी जाहिर करता है कि जो मोहब्बत खुदा को हमसे है, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है, वो इससे जाहिर हुई, किससे जाहिर हुई? कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया में भेजा। और भेजने का मकसद यह है ताकि हम
اس کے سبب سے زندہ رہیں، کیونکہ گناہ کے سبب سے موت ساری نسل انسانی کے اندر پھیل گئی، لیکن ایک ہے جو خدا کا اکلوتا بیٹا یسوع المسیح ہے، جس کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ کسی کی ہلاکت نہ ہو، کیونکہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے، اور اسی مقصد کو پورا کرنے کے لیے خدا کا بیٹا جو اکلوتا ہے زمین پر آیا ہے، اور لکھا ہے کہ خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہم سب کی خاطر موا، اس نے جان کا فدیہ دیا ہے، کفارہ دیا ہے، قربانی دے دی ہے۔ اب بیلوں بکروں بچڑوں کی قربانیوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایک بڑا ہے جو قربان ہو چکا ہے، اور اس نے اس باپ کے مقصد کو پورا کر دیا ہے۔ اب ہمیں کسی اور بیلوں بکروں بچڑوں کے خون کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنا ہی خون لے کر پاک مقام کے اندر داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی اس نے کروا دی ہے۔ اب صرف ضرورت اس بات کی ہے، اس پیغام پر غور کیا جائے جو خدا نسل انسانی کے لیے رکھتا ہے، اور جس کے لیے اس نے اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ کسی کی ہلاکت نہ ہو، وہ چاہتا ہے کہ ہم خدا کے بیٹے یسوع المسیح پر ایمان لے کر آئیں۔ اور آج میری اور آپ کی ضرورت یہ ہے کہ ہم زندگی کا جو بانی ہے، وہ ابدی زندگی کا بانی ہے، اور ہم اس ابدی زندگی کے وارث بن سکتے ہیں، جو کہ ان الفاظ سے اور بھی زیادہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو کوئی مسیح یسوع پر ایمان لاتا ہے ہلاک نہیں ہوتا۔ اور رومیو 8 باب کے اندر لکھا ہے کہ اب جو مسیح یسوع میں ہے اس پر سزا کا حکم نہیں، کیونکہ زندگی کے روح کی شریعت نے ہمیں گناہ اور موت کی شریعت سے آزاد کر دیا ہے۔ اور یوحنا 3:18 میں لکھا ہے کہ جو اس پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا، اس لیے کہ وہ خدا کے اکلوتے بیٹے کے نام پر ایمان نہیں لایا۔ اور سزا کے حکم کا سبب یہ ہے کہ دنیا میں وہ نور بن کر آیا ہے، اور آدمیوں نے تاریکی کے نور کو زیادہ پسند کیا۔ میرے عزیزو، اس لیے ہم نے اس تاریکی سے نکلنا ہے اور اس حقیقی نور پر جو خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہے اس پر ایمان لے کر آنا ہے۔ اور لکھا ہے کہ جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا۔ میرے عزیزو، اس نے ہمیں ایک راستہ مہیا کر دیا ہے جس پر ہم چل کر نجات پا سکتے ہیں، مگر ضرور ہے کہ ہر انسان خداوند یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کرے۔ جب وہ ایسا کرتا ہے تو وہ ابدی زندگی کا مالک بن جاتا ہے، اور یہ زندگی ابھی اس کی ملکیت ہو جاتی ہے۔ آخر میں چند باتیں کرنا چاہوں گا اس تعلق سے کہ آج اس محبت کو، اس پیار کو، اس فدیہ اور کفارہ کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لے سکتے ہیں، کس طرح سے خدا جو محبت ہے اس نے بیٹے کے وسیلہ سے اپنی محبت کو ظاہر کیا ہے، اور جب ہم بیٹے پر ایمان لے کر آتے ہیں تو ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں، اور جب ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں تو پھر ہم نے خدا کی اس محبت کو جو خداوند یسوع المسیح نے ظاہر کی ہے، ہم نے بھی اس محبت کو ظاہر کرنا ہے۔ اور اگر اس محبت کو ہم نے سمجھنا اور جاننا ہے تو وہ اس کے صلیب کا پیغام ہے۔ اگر ہم صلیب کے تعلق سے دیکھیں تو ہمیں دو طرح سے صلیب نظر آتی ہے، ایک ورٹیکل اوپر سے نیچے، یعنی کہ باپ کی دنیا سے محبت، اور اگر ہم ہاریزونٹل وے سے دیکھیں لیفٹ سے رائٹ یا رائٹ سے لیفٹ تو انسان کی انسان سے محبت۔ اور یہی وہ بڑا حکم ہے جو یسوع المسیح نے دیا ہے کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، اور اپنے مانند اپنی پڑوسی سے بھی۔ اب میری اور آپ کی ضرورت کیا ہے کہ اس محبت کو جو خدا محبت ہے، وہ بیٹا جس نے محبت کو ظاہر کیا ہے، ہم نے سب سے پہلے خدا سے محبت رکھنی ہے، دوسری بات ہم نے انسان سے محبت رکھنی ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، وہ خدا جو محبت ہے وہ ہم میں تب ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا جب ہم میں سے محبت، پیار اور یونٹی اور یگانگت ظاہر ہوگی۔ سو میرے عزیزو،
सलीब का पैगाम तो हलाक होने वालों के लिए बेवकूफ़ी है, लेकिन हम जो निजात पा चुके हैं उनके लिए खुदा की कुदरत है। खुदा की कुदरत ये है कि वो मोहब्बत का खुदा है और वो मेरे और आपसे मोहब्बत रखता है, किसी की हलाकत नहीं चाहता। ज़रूरत है कि हम मसीह यीशु पर ईमान रखें, कायम रहें, और आज तक जो मसीह यीशु में नहीं है उनको मसीह में शामिल करते चले जाएं, ताकि उस मंसूबा को, उस मकसद को जो खुदा बेटे के वसीला से रखता है, आज हम उसके बेटे बेटियां होते हुए उसके उस मंसूबा को जो अब्दी मंसूबा है उसको पूरा कर सके। सो खुदावन आपको बरकत दे और खुदा का रहम और फजल हमेशा आपके साथ रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल।